बुशरा बीबी एहतजाज की तैयारियों के दौरान ही बार बार ये मौक़िफ़ अपना रही हैं कि मार्च तब तक जारी रहेगा जब तक बानी पीटीआई को रिहा नहीं कर दिया जाता। आज भी बुशरा बीबी ने 0 पॉइंट इस्लामाबाद पर मार्च से खिताब में कहा कि जेल में उनके साथ और इमरान खान के साथ इंतहाई बुरा सलूक किया गया। इन सब मुश्किलात के बावजूद खान ने कहा वो अपने मुल्क के लिए खड़े रहेंगे और कभी उनके सामने नहीं झुकेंगे। जब तक इमरान खान हमारे पास नहीं आ जाएंगे कोई मुझे और इस्लामाबाद को छोड़कर नहीं जाएगा। जब तक खान हमारे पास नहीं आ जाएंगे हमें मार्च को ख़त्म नहीं करना। मैं आखिरी होंगी जो डी चौक नहीं छोड़ूंगी। अगर कोई कहे डी चौक छोड़ दिया तो मैंने तब भी वो याद रखना कि वो झूठ कहेगा। दूसरी तरफ वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कहना है कि बुशरा बीबी लाशें गिराने का मंसूबा लेकर इस्लामाबाद आई हैं। उनका प्रोसेस खून खराबे से चलता है। अब भी वक्त है बाज आ जाएं। लोगों के बच्चों को फ्रंट लाइन पर खड़ा किया हुआ है। आपके मकासद वही हैं जो 9 मई के रोज़ थे। रियासत सब्र का मुजाहिरा इसलिए कर रही है कि इसका लाशें गिराने का मकसद पूरा ना हो। इनका मकसद है लाशों पर सियासत की जाए। बुशरा बीबी अफगानियों और किराए के लोगों के पीछे क्यों छुप रही हैं? मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है कि पीटीआई के बारे में वाज़ेह और 2 टोक फैसले का वक्त आन पहुंचा है। मजीद ताख़ीर बहुत महंगी पड़ेगी। आज या कल फैसला करना पड़ेगा कि क्या बदअमनी, लाकानूनियत, फितना और फसाद, कत्ल गारतगरी और पाकिस्तान मुखालिफ एजेंडे पर अमल पैरा गिरोह सियासी जमात कहलाने का हक रखता है। बुशरा बीबी वफाकी वज़ीर इत्तलात और एक सीनियर हुकूमती सेनेटर के बयानात से ये सवाल जन्म ले रहे हैं कि मौजूदा हालात का हल कैसे निकलेगा। क्या ऐसे बयानात के बाद मुज़ाकरात की गुंजाइश बाकी रह जाएगी? ऐसे में इस सूरत हाल से निकलने के लिए कौन कौन से सियासी और इंतज़ामी ऑप्शंस पर काम किया जा सकता है या बरूए कार लाए जा सकते हैं? किस तरीके से इस पूरी सूरत हाल को इख्तिताम की तरफ ले जाया जा सकता है? पैनल के लिए सवाल इस तरह से। बानी पीटीआई के बगैर मार्च खत्म नहीं होगा। बुशरा बीबी के दावे। बानी पीटीआई की रिहाई कानूनी रास्ते से ही मुमकिन। हुकूमती मौक़िफ़। मार्च डी चौक के करीब। बहरान से निकलने के लिए क्या इंतज़ामी और सियासी ऑप्शंस मुमकिन हैं? हसन निसार साहब, मामलात और हालात जहाँ तक आ गए हैं, क्या सियासी तौर पर बातचीत, मुज़ाकरात और डायलॉग कोई हल देंगे? इंतज़ामी तौर पर हल निकलेगा? किसके हाथ में हल मौजूद है इस सूरत हाल का? अच्छा, मैं इसका हल अकल के हाथ में मौजूद है। आप कानून और कानूनी रास्ते, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में कब कानून और कब कानूनी रास्ते, इनको छोड़ें। बनी गाला या जमान पार्क को जेल, सब जेल जो भी होता है वो डिक्लेयर करके उसको वहाँ शिफ्ट कर दो। एक मूंछ ऊपर रखो, एक को नीवी कर लो, जरा भरम रह जाएगा। अवाम का भी, आपका भी, अजाब से भी जान छूट जाएगी। व्हाट इज द प्रॉब्लम? मुझे एक बात बताएं ना कि अगर सब जेल करा, वो बनी गला हो या जो भी, वेर एवर ही वांट्स और शी वांट्स और दे वांट, वो शिफ्ट कर दो उसको। खत्म हो गई बात। हसन निसार साहब, आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन एक मामला ये बहुत मुस्तकिल रहा कि कोई भी बानी पीटीआई की गारंटी देने को तैयार नहीं होता। जितने मुज़ाकरात और बातचीत होती है वो खुद अपनी जगह पे खड़े नहीं रह पाते। ये हुकूमत की तरफ से बार बार कहा गया और कोई उनका गारंटर बनने को तो खुद जमात से भी तैयार नहीं होता। नहीं, देखें, ये जो मैं तजवीज़ कर रहा हूँ, बाकी दोस्त मेरे वो इस पे बेहतर तबसरा कर देंगे कि इससे सांप भी मर जाएगा वक्ती तौर पे। इमीडिएट जो एक सूरत हाल है वो संभल जाएगी। उसको शिफ्ट कर दो, ज़मान पार्क या वो बनी गाला, उसको सब जेल करार दे दो। मगर वो उन्होंने तो कहीं नहीं कहा कि मुझे कहीं शिफ्ट कर दो तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। उनके तो मुतालिबात ही कुछ और हैं। वो ये तो नहीं कह रहे कि मुझे शिफ्ट कर दोगे तो फिर मैं किसी को परेशान नहीं करूंगा। मेरा ज़ाती ख्याल है कि ये एक दरमियानी रास्ता है जिस पे बात हो सकती है। उस पे लोग भी, मतलब मेरे जैसा बंदा भी ना सोच में पड़ जाएगा कि यार ठीक है, चलो ये हो गया, उनका भी भरम रह गया, इनका भी रह गया, आवाम का भी रह गया। मगर जो जेल में है वो ये मांग ही नहीं रहा ना कि मुझे किसी सब जेल में शिफ्ट करो। वो तो कुछ और कह रहे हैं। भाई ऑफर कर देना और कहें कि हमने यहाँ तक ऑफर कर दी है, बस यहाँ तक काबिल कबूल है, हमें बाकी अपने केसेस देखता रहे। मैं एक सिचुएशन, अच्छा आप नहीं, आप ठीक है, हल आ गया उसको डिफ्यूज करने के लिए। हाँ, डिफ्यूज करने के लिए। हाँ। इफ्तिखार साहब, एहतजाज डी चौक के करीब है। इंतजामी बंदोबस्त जो रहा पेशावर से लेके यहाँ तक वो हम सब ने देख लिया है कि किस तरीके से डी चौक तक पहुंचे। कि आपकी बार वाकई डी चौक हुकूमत की रेड लाइन साबित होगी? क्योंकि दोहराया तो बहुत बार है। देखें, मैं अता तारड़ ने जो कहा मैं उससे इत्तफाक करता हूँ। दूसरी बात जो ये बात हमारे दोस्त कर रहे हैं, कल रात मुज़ाकरात हुए कि आप डी चौक के बजाय संगजानी आ जाएं, और इतलात ये भी रात तो चलती रही, आप लोगों ने भी सुनी होंगी कि जो बानी पीटीआई थे वो इत्तफाक कर गए
اور انہوں نے کہا کہ میں ایک پیغام ریکارڈ کر کے محترمہ کے لیے بھیج دیتا ہوں. آ گیا تھا پیغام. اچھا, اور لیکن انہوں نے نہیں مانا. اب دیکھیں جب آپ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کی ہم بات کرتے ہیں تو آغاز تو اس کل رات سے آغاز ہو سکتا تھا. یہ سنجانی چلے جاتے اور جیسی بات وہ کر رہے ہیں اپنا حسن کر رہا ہے, جیسی باتیں میں نے کی, ان ساری ایسی بہت ساری لوگ تجاویز دے سکتے تھے. ان تمام تجاویز کو اکٹھا کر کے رستہ نکالا جا سکتا تھا. لیکن پھر مسئلہ تو وہی ہے کہ جب وہ وعدہ کرتے ہیں اس وعدے کو پورا نہیں کرتے ہیں تو پھر کیا کیا جائے, یہی سوال ہے. واٹ وے. آپ دیکھیں نا وہاں پہ جو مقامی علاقے میں لائٹ بند کی جا رہی ہے, مجھے خوف آ رہا ہے کیا, کیونکہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ کسی کا جانی نقصان نہیں ہونا چاہیے, اور ابھی تک میں ان کو اس لیے ان کی حماقتوں کو برداشت کر رہا ہوں اس کی کہ بھئی انہوں نے تمام حماقتیں اس لیے کی کہ ڈیتھ نہ ہو. لیکن خدا نہ خواستہ اگر ایکشن کے اندر کوئی نقصان ہوتا ہے تو مجھے افسوس ہوگا, لیکن پھر یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس نقصان کا ذمہ دار کون ہے. یہ ایک پارٹی نہیں ہوگی, پھر دونوں پارٹیوں کی غلطی ہوگی. ہمیں پھر یہ تسلیم کرنا پڑے گا. حل سیاسی طور پہ ممکن ہے اس وقت یا انتظامی طور؟ نہیں, سیاسی طور پہ حل جو ہوتا ہے سیاسی اور انتظامی اکٹھا ہوتا ہے. جب سنجانی آپ چلے جاتے ہو تو یہ ایک انتظامی فیصلہ ہے اور سیاسی اب بات. کیا حل ہے؟ کوئی ان کو ملنے جیل جائے, جا کے سامنے بیٹھ کے بات کرے, بات انہوں نے کسی اور سے کرنی ہے, وہ کہاں سے ان تک پہنچائیں؟ دیکھیں نا, رات جو باتیں ہوئی ان کے اپنے بندے گئے, پہلا بیان انہوں نے دیا, وہ ہم سب لوگ یہی تو سوال ہے سب سے بڑا. نہیں گیا یا نہیں گیا؟ بالکل گئے, پیغام دیا, جگہ ڈیسائیڈ ہو گئی, لیکن اگر رات سنجانی میں جائے تو کیا ہو جاتا. ابھی پھر ایک ملاقات ممکن ہے بانی پی جی آئی. خدا کرے کہ اس ملاقات میں یہ بات کوئی مان لیں جو یہ مظاہرین ہیں, یہ جگہ چھوڑ دیں, پیچھے ہٹ جائیں, بیٹھ جائیں جا کے وہاں پہ, تاکہ ایسا ایکشن نہ ہو سکے جس میں نقصان ہو ان کا, سیاسی ورکروں کا, یہاں سیاسی کارکن جو ہیں, کسی کا بھی نہیں ہونا چاہیے, سیکیورٹی پرسنل کا نقصان. مطلب دیکھیں نا جو بزرگ کی ڈیڈ باڈی گئی ہے مظفر گڑھ, میں اس کی داڑھی دیکھ رہا تھا, میں خیال وہ ایٹ دا ریٹائرمنٹ کے قریب تھا. اس کی بچی ہیں, بیٹی ہیں, غریب آدمی ہے, اس کا گھر دیکھو جا کے. ٹھیک ہے, حکومت کے ریسٹرین کو کیا غلط طور جا رہا ہے یا اس دباؤ سے کچھ نکل پائے گا؟ بانی پی ٹی آئی کے بغیر مارچ ختم نہیں ہوگا, یہ بشرا بی بی کے دعوے ہیں. حکومتی موقف یہ ہے کہ عدالتی اور قانونی معاملات کے بغیر یا اسی راستے سے سب کچھ ممکن ہے. شہزاد چودھری صاحب, اب ڈی چوک کے قریب آ چکا ہے, یہ قافلہ موجود ہے, ممکنہ اینڈ گیم کیا ہو سکتی ہے, سلوشن کیا ہے آخر اس کا؟ اچھا عائشہ, جس شخص کو موقع کوئی ملے اور وہ موقع اپنا کھو دے جانتے بوجھتے, تو اس سے بڑا بیوقوف اور کوئی نہیں ہوتا. ایک سچویشن میں آپ کو بتاتا ہوں, مثال کے طور پہ اندازہ لگائیے کہ یہ تو جو آئے لوگ آئے ہیں, یہ خیبر پختونخوا سے بہت سے آ رہے, اور پھر پنجاب کے جو مغربی اضلاع ہیں وہاں سے چند لوگ یا وہاں سے چند قافلے. اندازہ لگائیے کہ اگر پورے کا پورا پنجاب جو کہ پی ٹی آئی کا ایک بڑا گڑھ ہے, وہاں سے اگر لوگ اٹھتے اور ان کے ساتھ شامل ہوتے, تو آج کا جو ماحول آپ کو اسلام آباد میں نظر آ رہا ہے, یہ کیا ہونا تھا. یہ وہ خود ہی جو گروپ ہے, وہ جو گروہ ہے, وہ جو اتنی تعداد ہوتی, اتنی دنیا ہوتی, وہ خود ہی اپنا فیصلہ ڈکٹیٹ کروا دیتی. تو اس کا مطلب ہے ایسا نہیں ہوا, جو کہ پی ٹی آئی کی کمزوری ہے. اور جب ایک فریق کمزور ہو تو وہ بیسٹ موقع ہوتا ہے جا کے اپنی سیاسی عمل کے ساتھ اپنے فائدے کو حاصل کرنے کا. صحیح. حکومت کے پاس ایک بڑا سنہری موقع ہے ایک سیاسی حل کی طرف جانے کا. جو حسن صاحب نے بات کی وہ بالکل درست ہے کہ یہ موقع استعمال کر کے آپ سیاسی طور پر کچھ نہ کچھ آفر کیجئے, کوئی رستہ لے کے آگے چلیے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے آپ کچھ نہ کچھ نکال لیں گے, کہیں سے خان کو تھوڑا سا کچھ مل جائے گا, کہیں سے کچھ اور اسیران نکل آئیں گے, آپ کی حکومت بھی قائم رہے گی, نظام بھی چلتا رہے گا. یہ جو اس وقت کی کنفیوژن ہے یہ بھی ڈیفیوز ہو جائے گی, جو خطرہ پیدا ہو گیا یہ بھی کم سے کم تر ہو جائے گا. تو یہی سب سے بڑا ہونا چاہیے نا. انتظامی طور پر تو دیکھیے بہت کچھ کیا جا سکتا ہے, کریں گے بھی اگلے 2 دنوں کے اندر. اللہ کرے کہ وہ نہ کریں جو کہ جب بتیاں بجھانے کے بعد جس قسم کا معاملہ خدا نخواستہ اس طرح کی کوئی اگر خوف کریٹ کیا جاتا ہے, لیکن ایلیمنٹس بھی ہیں, خوراک بھی ہے, یہ وہ ساری چیزیں ہیں. اور پھر اس کے بعد لیکن دیکھیے ان کے اندر کتنی کو سخت ہے کہ کتنی دیر تک بیٹھ سکتے ہیں, شاید 2-3 دن دیں, لیکن اس دوران میں سیاسی سوچ کو پھر سے واپس آ جانا چاہیے میدان میں, اور اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے جو پنجاب کے خاموش رہنے کی وجہ سے دوبارہ پیدا ہوا ہے.